मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के हवाले से एक गड़ी खुदाबख्श में तकरीब जारी है, जहां पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी खिताब कर रहे हैं। आइए आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। आ गया 15 साल गुजर चुके हैं जब से शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया, और मैं आप सबको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तमाम जियालों को इस मुल्क के चारों कोनों से सियासी कारकुनों को सलाम भी पेश करता हूं और दुनिया को बताना चाह रहा हूं, उस सोच को बताना चाह रहा हूं जो समझ रहे थे कि शहीद बीबी को शहीद करके शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जमात की जो सफर है उसको रोक सकते थे। उस सोच को बताना चाहता हूं कि आए गरी खुदा बख्श में जरा एक नजर दोहराए। यहां 15 साल बाद भी इंसानों का मजमा जमा हुआ है, इंसानों का समंदर है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के जियाले आज भी यहां मौजूद है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के भाई बहन सियासी कारकुन आज भी यहां मौजूद है। आपने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को हमसे तो छीना है, मगर आपने हमें शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के भाई, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथी, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के बहनों का वफादारी दिखाया है कि 15 साल के बाद भी इस मुल्क ने, इस जमात के सियासी कारकुन ने, हमारे अवाम ने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को नहीं भूले हैं। आज भी हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के सियासी फ़लसफ़ा पे चलते हैं, सियासी मंशूर पे चलते हैं, सियासी नज़रिया के मुताबिक चलते हैं, और आज भी हमारा मानना है, आज भी हमारा कहना है कि आज भी भुट्टो जिंदा है, कल भी भुट्टो जिंदा था। आज भी बीबी जिंदा है, कल भी बीबी जिंदा था। हम पूछते हैं कि वो कसूर क्या था, वो गुनाह क्या था जिसकी वजह से शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की गुनाह क्या थी? क्या ये गुनाह थी कि वो एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी थी? क्या शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का गुनाह ये थी कि शहीद बीबी ना सिर्फ पाकिस्तान की लीडर थी, वो तो आलमी दुनिया का लीडर थी। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मुस्लिम दुनिया का पहला खातून वजीर आज़म बन के पूरी मुस्लिम उम्मा की फख्र थी। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो गरीबों की आवाज थी, मजलूमों की नुमाइंदा थी। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जमहूरियत का अलंबरदार थी, आमिरों के लिए खौफ की बुनियाद थी, इंतहा पसंदों को, दहशत गर्दों का मुंह तोड़ जवाब थी। वो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो थी। वो दिलेर कायद थी। वो मौत के आंखों में आंखें डालकर 30 साल जद्दोजहद करती रही, मगर अपने अवाम को, अपने कारकुन को, अपने साथियों को एक दिन के लिए भी लावारिस नहीं छोड़ी। वो
शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मुआशी इंसाफ चाहती थी ताकि आम आदमी इज्जत के साथ अपना जिंदगी जी सके। वो सबके लिए एक ही पाकिस्तान चाहती थी। वो बराबरी पे यकीन रखती थी। कुछ लोग, कुछ सियासतदान मुल्क तोड़ने की सियासत करते हैं, तकसीम के बुनियाद पे सियासत करते हैं, तो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो यकजहती में यकीन रखती थी, मुल्क जोड़ के सियासत करती थी। इसलिए हम कहते थे और कहते हैं कि चारों सूबों की जंजीर, कि चारों सूबों की जंजीर। वो पूरी दुनिया की लीडर थी। वो पाकिस्तान को दुनिया में अकेला नहीं देखना चाहती थी। पाकिस्तान को पूरी दुनिया के साथ मिला के इस मुल्क की तरक्की देखना चाहती थी। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो अगर अमेरिका जाती थी तो वहां का पूरा जो उनका पार्लियामान है, वो सारे उनका सेनेटर्स, उनके सारे पार्लियामेंटेरियंस अमेरिका के पार्लियामान में जमा होके ये जलसा बना के शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की तकरीर सुनते थे। आजकल या हमसे पहले जब वो सिलेक्टेड जाता था तो वो अपना ही कारकुन को इकट्ठा करके तकरीर करता था। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पहुंचती थी तो इस मुल्क का पूरा क़यादत पाकिस्तान के वजीर आज़म की तकरीर सुनने इकट्ठे होते थे। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो तो ऐसी लीडर थी कि उसी अमेरिका का मुस्तकबिल का वजीर खारजा कहती थी कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का एक झलक देखने के लिए, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से हाथ मिलाने के लिए हिलरी क्लिंटन लाइन में खड़ा होके, कतार में खड़ा होके इंतजार करती थी। ये वो लीडर थी जिसको आपने शहीद किया। जब शहीद बीबी चीन जाती थी तो पूरी चीन जानता था कि ये भुट्टो की बेटी है, ये माओ की दोस्त की बेटी है। और उसी तरीके के साथ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को इज्जत दिया जाता। जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मिडिल ईस्ट जाती थी, मुस्लिम दुनिया में जाती थी, तो पूरी मुस्लिम उम्मा शहीद बीबी को अपनी बेटी समझ के इज्जत दिलाते थे। जब शहीद बीबी यूरोप पहुंचती थी, यूके पहुंचती थी अपनी मुल्क का नुमाइंदगी करते हुए, तो पूरी दुनिया मानती थी कि ये तो पाकिस्तान का नुमाइंदा है ही है, मगर ये पूरी दुनिया के औरतें का भी नुमाइंदा है, ये जमहूरियत की भी अलंबरदार है, ये इंसानी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ करने वाली है, ये मीडिया को आज़ादी दिलवाने वाली है, ये अपनी मुल्क के गरीबों, मजलूमों, किसानों की असल नुमाइंदा है। और शहीद बीबी की वजह से पूरा मुल्क को इज्जत दिया जाता था। उसी शहीद बीबी को शहीद किया गया। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो कहती थी कि दहशतगर्दी और आमरीत एक ही सिक्के के दो रुख है। और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जितना आमरीत का मुकाबला करती थी, उतना ही इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी का मुकाबला करती थी। आमरीत बंदूक की ताकत से अवाम की आजादी छीनती है। आमरीत बंदूक के जोर पे आपके हकूक सलब करते हैं। और दहशतगर्द जो है,
खौफ पिला के आपके हकूक सलब करते हैं, खून का होली सजा के खौफ का माहौल पैदा करके आपके हक सलब करने की कोशिश करते हैं। इंतहा पसंद कभी मजहब को इस्तेमाल करते हैं तो कभी इंतहा कौम परस्ती को इस्तेमाल करते हैं, आपके हकूक सलब करने के लिए, आपको गुलाम बनाने के लिए। मजहब को भी बदनाम किया जाता है, मुख्तलिफ कौमों को बदनाम किया जाता है और अवाम को हरासा किया जाता है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो नफरत की सियासत में नहीं, उम्मीद की सियासत में यकीन रखती थी। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो झूठ की सियासत में नहीं, सच की सियासत में यकीन रखती थी। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो तकसीम की सियासत में नहीं, यकजहती की सियासत में यकीन रखती थी। ये शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की नजरिया थी, ये शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की फलसफा थी। अब ये नजरिया, ये फलसफा अब हम पे फर्ज है कि हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की नजरिया के मुताबिक सियासत करें, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के फलसफा के मुताबिक सियासत करें। ये मुझ पे भी फर्ज है और ये आप पे भी फर्ज है, और इंशाअल्लाह ताला हम मिलके मेहनत करके शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करेंगे। बल्कि मैं आपसे पूछता हूं कि क्या आप शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करोगे? औरतें से तो आवाज आ रहा है, यहां मर्दों से आवाज नहीं आ रहा। एक बार फिर मैं पूछता हूं, क्या आप शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करोगे? मेरे बहन और भाई बन के साथ मिलके मेरे साथ मेहनत करोगे? मिलके इंशाअल्लाह ताला हम उम्मीद की सियासत करेंगे, झूठ की सियासत को रद्द करेंगे। आपने, हम सब ने मिलके, अवाम के साथ मिलके इस फसाद की सियासत को, इस झूठ की सियासत को हमेशा के लिए दफन करना है, और इंशाअल्लाह ताला हम वो सच की सियासत से, इन कठपुतलियों का झूठ की सियासत को रद्द करेंगे। इस मुल्क को हम जोड़ेंगे, यकजहती के साथ हम सियासत करेंगे, एक दूसरे को आपस में हम तकसीम में इजाफा नहीं, आपस में लोगों को लड़वाएंगे नहीं। हम भाईचारे के साथ और यकजहती के साथ इंशाअल्लाह ताला शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करेंगे। हम इस 15 साल बाद की जो बरसी है, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत का 15 साल की बरसी के मौके पे हम सब अहद करते हैं कि हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की सियासत, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की फ़लसफ़ा और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के नज़रिया के मुताबिक चलेंगे। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपने अपने दौर में इस मुल्क के लिए, इस मुल्क के अवाम के लिए, इस मुल्क में बसने वाले के लिए बहुत कुछ हासिल कर लिया, और सदर ज़रदारी ने और हम सब ने मिलके उनके जाने के बाद ये कोशिश की कि उनका नज़रिया पे अमल हो, उनका मिशन को आगे लेकर जाए, उनका मंशूर पे अमल किया जाए। और अब आगे भी आपका वक्त ही आना है, आगे भी आपका ही दौर होगा, और जो काम रहता है
जो काम रहता है, हमारा मंशूर पे जो काम रहता है, हमारा नजरिया के मुताबिक जो काम रहता है, इंशाअल्लाह ताला अगले 15 साल में और आप मिलके वो मुकम्मल करेंगे। जो सफर बाकी है, जो सफर बाकी है, वो सफर मैंने और आपने मिलके तय करना है। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपने अपने दौर में हमें हुकूक दिए। 1973 का आइन दिया गया, जमहूरियत का पहला की बुनियाद रखा गया, फिर आमरीत को शिकस्त दिया गया और जमहूरियत को बहाल किया गया। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने अगर, शहीद बाबा ने अगर गरीबों को हुकूक दिए, तो उसके बाद शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने गरीबों को हुकूक दिए। अगर शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने मजदूरों को हुकूक दी, तो उसके बाद शहीद की बेटी ने मजदूरों को हुकूक दी। अगर शहीद भुट्टो ने किसान को हक दिलवाया, तो उसके बाद शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने किसान को हक दिलवाया। अगर इस मुल्क के मजलूमों का, इस मुल्क के गरीबों का, इस मुल्क के आम आदमी का आवाज शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो था, तो उसके बाद उनके आवाज शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो बनी। अब आगे जाके मैंने और आपने मिलके उन्हीं लोगों का आवाज बनके, उन्हीं लोगों का नुमाइंदा बनके मेहनत करना है। हमने इंशाअल्लाह ताला उस तबकात का ख्याल रखना है जिनका ख्याल शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो रखते थे। अगर शहीद भुट्टो ने हमें 1973 का आइन दिया, तो फिर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने इसी 1973 के आइन का बहाली के लिए 30 साल जदोजहद की। वो इसलिए कि वो जानती थी कि इस आइन में मेरे अवाम का हक है, इसलिए कि वो जानती थी कि इस आइन में मेरे अवाम का आज़ादी है, वो इसलिए कि वो जानती थी कि इस आइन के मुताबिक आम आदमी को हक दिया जाएगा, किसान को भी हक दिया जाएगा, मजदूर को भी हक दिया जाएगा, हर पाकिस्तानी को बराबरी के सलूक के साथ हक दिया जाएगा। तो इसलिए शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने उसी 1973 की बहाली के लिए, जमहूरी निज़ाम की बहाली के लिए 30 साल जदोजहद की। और अगर वो आइन बहाल हुआ, अगर भुट्टो शहीद की अमानत 1973 के आइन बहाल हुआ, तो वो सदर जरदारी की वजह से, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन के, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथियों के खून पसीने के मेहनत की वजह से हमने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का 30 साला जदोजहद मुकम्मल किया। आपको 18वीं तरमीम की सूरत में 1973 का आइन बहाल किया, सुबोकों का हक दिलवाया, जमहूरियत को बहाल किया, मुआशी वसाइल भी सूबों को दिलवाए गए। और हमने हमेशा जमहूरी तरीका अपनाया। जब हम मुशर्रफ का मुकाबला कर रहे थे या मुशर्रफ का बाकियात का मुकाबला कर रहे थे, हर बार हमने जमहूरी तरीका, जमहूरी हथियार अपना के गैर जमहूरी लोगों को खुदा हाफिज कह दिया। जैसे सदर जरदारी ने उस साबिक आमिर को, उस आदमी को, उस शख्स को जमहूरी तरीके से शिकस्त दिलवाया। आज हम फख्र से कह सकते हैं कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो तो है, मुशर्रफ था। सदर जरदारी ने
अपना सियासी दानिशमंदी से, अपना जमहूरी तरीक़ेकार से मुशर्रफ को ऐसे निकाला जैसे आप मक्खी को दूध से निकालते हैं। और जब आपने फैसला किया, नहीं, जब आपने हुक्म किया कि हमने सिलेक्टेड को निकालना है, जब आपने मुतालबा किया कि ये कठपुतली, ये सिलेक्टेड हमारे आईनी हुकूक के खिलाफ साजिशें कर रहा है, हमारा 1973 का आईन हमारा 18वीं तरमीम के खिलाफ साजिश कर रहा है, जब आपने कहा कि ये शख्स हमारे सूबे के हुकूक पे डाका डाल रहा है, हमारे सूबे के वसाइल के पीछे पड़े हुए है, बलोचिस्तान और सिंध के जो आइलैंड्स है उनको भी नहीं छोड़ रहा, उनको भी कब्जा करना चाहता है, सारे सूबे का जो शहर है उस पे कटौती डाल रहा था, आम आदमी का मुआशी कत्ल करवा रहा था, महंगाई की सुनामी अरूज पे था, टैक्सेस का तूफान खड़ा कर रहा था, आपका पेट पे डाका, आपका जेब पे डाका डाल रहा था। तो इसी पीपल्स पार्टी के जियालों ने, इसी पीपल्स पार्टी के सियासी कारकुनों ने उसको ललकारा, तो जीए भुट्टो का नारा के साथ ललकारा, उस पे हमला किया तो जमहूरी तरीके से किया, एहतजाज भी किया तो पुरअमन तरीके से किया। आप सब गवाह हो, आप सब साथ आए थे। हम कराची से लेके इस्लामाबाद पहुंचे, एक हजूम हमारे साथ था, एक मजमा हमारे साथ था, जियालों का समंदर था, मगर एक गमला नहीं टूटा, एक पत्थर नहीं फेंका गया। आपने जमहूरी तरीके से एहतजाज किया, फिर आपने वैसे ही जैसे मुशर्रफ को, जैसे उस मक्खी को दूध से निकाला जाता है, वैसे ही आपने उस सिलेक्टेड मक्खी को दूध से निकालकर बाहर फेंका। जमहूरी तरीके से, आईनी तरीके से, अदम एतमाद से। ये भी तारीख है, और ये तारीख पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी लिखा कि पहली बार अदम एतमाद के थ्रू पार्लियामान ने एक वजीर आजम को घर भेजा, फौज ने नहीं, अदालत ने नहीं, पार्लियामान ने भेजा। ये आपकी जीत है, ये जमहूरियत की जीत है। उसको तो पता था कि अगर मैं ये बात मानूं कि ये मैं मुल्क की तारीख में वो पहला वजीर आजम है जिनके खिलाफ ना धांधली हुआ, जिनके खिलाफ कोई साजिश नहीं हुआ, और जिनको जमहूरी और आईनी तरीके से निकाला गया, तो कोई झूठा कहानी नहीं होगा उसको बेचने के लिए। यही तो वजह है कि वो सिलेक्टेड, आपका क्रेडिट, आपका मेहनत, आपका जद्दोजहद, आपका लॉन्ग मार्च का क्रेडिट, आपका अदम एतमाद का क्रेडिट, सदर जरदारी का मुख्तलिफ सियासी जमातों के साथ दोस्ती का क्रेडिट वो व्हाइट हाउस को देना चाह रहे हैं, बाइडेन को देना चाह रहे हैं, और कहते हैं कि अमेरिका का सदर ने मुझे निकाला। अमेरिका के सदर ने नहीं, पीपल्स पार्टी के जियालों ने आपको निकाला। व्हाइट हाउस का साजिश नहीं, बिलावल हाउस का साजिश ने आपको निकाला। ये बंद कमरों का साजिश नहीं था। हम आपके सामने, अवाम के सामने, इस मुल्क की सड़कों पे, इस मुल्क के पार्लियामान पे खड़ा होके आपको कहते रहे कि हम ये काम करने जा रहे हैं, और वो काम फिर करके दिखाया। और उससे भरकर आपने सिलेक्टेड को तो खुदा हाफिज कह दिया, मगर जो उनके सहूलतकार थे उनको भी बड़ा इज्जत के साथ खुदा हाफिज कह दिया।
یہ تو آپ کی جیت ہے. یہ جمہوریت کی کامیابی ہے. یہ جمہوریت کا انتقام ہے کہ انہی لوگوں جنہوں نے صدر زرداری کو اس عمر میں پھر سے جیل بھیجا، انہی لوگوں نے جنہوں نے ادی فریال تارپور کو بھی چاند رات کو، عید کی رات کو ہاسپٹل سے گھسیٹ کے جیل بھیجا، انہی لوگوں جنہوں نے اپنے مخالف کے گھر کے عورتوں کو بھی نہیں چھوڑا، آپ نے ان کا صحیح بندوبست کر دیا. آسان کو میں بتا رہا تھا کہ آپ کس طریقے سے ان غیر جمہوری لوگوں کا بندوبست بھی کیا، ان کو خدا حافظ بھی کہہ دیا. اب یہ جان لیں جیسے مشرف ماضی کا حصہ بن چکا ہے، ویسے یہ سلیکٹڈ، یہ مشرف کے باقیات، یہ بھی ماضی کا حصہ بن چکے ہیں. ان کا کوئی مستقبل نہیں، مستقبل آپ کا ہے. ہم نے ان کا نہیں سوچنا. جتنا بھی وہ سازش کرے، چیخے نکالے، ہم نے عوام پہ توجہ، عوام کے مسائل پہ توجہ، اور ہم نے مستقبل کا سوچنا ہے. اس لیے ہم یہاں ہوں گے، وہ تو یہاں نہیں ہوگا. آپ نے مستقبل میں اس ملک کو سنبھالنا ہے، اس ملک کے مسائل کو سنبھالنا ہے، اس ملک کے مسائل کا حل بھی نکالنا ہے. اگر میں سچ کہوں تو ماضی میں بھی آپ نے ہی یہ کام کیا ہے. اگر ملک ماضی میں مشکل میں تھا تو یہ پیپلز پارٹی تھی جس نے مشکل سے نکالا. اگر معاشی مشکلات تھے تو یہ پیپلز پارٹی تھی جس نے معاشی مشکلات سے نکالا. اگر خارجہ سطح پہ مشکلات تھے تو یہ پیپلز پارٹی تھی جس نے خارجہ سطح پہ جو بھی مشکلات ہے ان سے نجات دلوائے. اور آگے جا کے بھی آپ کو یہ ذمہ داری اپنانا پڑے گا. اگر امن کا مسئلہ تھا، لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ تھا، دہشت گردی اور انتہا پسندی کا آگ تھی، تو صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی اس کا بندوبست کر سکتے ہیں. ہم نے تو ماضی میں بھی خدمت کیا ہے، آج بھی خدمت کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آنے والے کل میں بھی اس ملک کے غریب عوام کے خدمت پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے کریں گے. ہم تو شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نظریہ میں یقین رکھتے ہیں. ہم روٹی، کپڑا اور مکان کو اپنا بنیادی نعرہ سمجھ کے چلتے ہیں. اگر بھٹو شہید نے بھی اسی نعرہ پہ عمل کیا تو شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے عمل کیا. اگر صدر زرداری نے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بنیاد رکھا تو اسی فلسفہ کے مطابق بینظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا. اگر بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اضافہ ہونا ہے تو اسی فلسفہ کے مطابق ہم اضافہ کر سکتے ہیں. اگر ہم یہاں سندھ میں جو پیپلز پاورٹی پروگرام ہے جس کے وجہ سے 1 لاکھ سے زیادہ عورتیں بلا سود قرضہ لے کے اپنے کاروبار چلا رہے ہیں، تو وہ بھی قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کی نظریہ کی وجہ سے، روٹی، کپڑا، مکان کا نعرہ کی وجہ سے ہم یہ کام آگے لے کے چل رہے ہیں. اگر قائد عوام نے ہمیں بیسک ہیلتھ یونٹس دیا اور بی بی شہید نے ہمیں لیڈی ہیلتھ ورکرز کا پروگرام دیا
تو انہی کا سوچ آگے رکھتے ہوئے روٹی کپڑا اور مکان اور معاشی حالات کا جائزہ لیتے ہوئے ہم نے سندھ بھر میں مفت علاج کے لیے ہاسپٹلز کھڑے کیے ہیں. یہاں سے تھوڑا دور جائیں گے تو گمبٹ پہنچیں گے خیرپور میں. کینسر کا علاج چاہتے ہو تو بالکل مفت. کڈنی اور لیور کا علاج چاہتے ہو تو گمبٹ خیرپور میں آپ کو ملے گا اور وہ بھی بالکل مفت. جو بھی آپ کا علاج چاہے آپ گمبٹ خیرپور کے ہاسپٹل میں پہنچ کے تو پاکستان پیپلز پارٹی نے آپ کے لیے بندوبست کیا ہے کہ مفت علاج ملے. اس لیے کہ ہم شہید ذوالفقار علی بھٹو کے روٹی کپڑا اور مکان کا نظریہ پہ یقین رکھتے ہیں. عام آدمی کو غریب آدمی کو وہی سہولت فراہم کرنا چاہتے ہیں جو امیروں کے لیے اویلیبل ہے. اگر آپ لڑکانہ شہر جائیں گے یا سکھر جائیں گے, سکھر سے ہوتے ہوئے حیدرآباد جائیں گے, حیدرآباد سے ہوتے ہوئے کراچی پہنچیں گے تو جگہ جگہ آپ کو دل کے علاج کے لیے, دل کے مفت علاج کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے بنے ہوئے ہاسپٹلز ملیں گے. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے یہ ادارے آپ کے گھر کے دروازے کے نزدیک بنے اور وہ بھی مفت علاج دلوائے, تاکہ اگر آپ غریب ہو اور آپ امیر ہو اس سے کوئی نہیں فرق پڑتا. ہم آپ کا اگر دل کا کوئی بھی مرض ہے, کوئی بھی مسئلہ ہے, اس کا مفت علاج کروا سکتے ہیں. ویسے ہم تو یہ فلسفہ جگہ جگہ لگاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ بڑا فیشن تھا پورا پاکستان میں کہ میٹرو ہم نے بہت خرچ کرنا ہے اور مہنگا ترین ہم نے ایک ہی سڑک پہ. فیشن بن گیا تو یہاں بھی شروع. مگر جو ہمارا نظریہ کے مطابق کام ہو رہا ہے آپ کا ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ میں, اس کا احساس کرتے ہوئے کہ مہنگائی ہے, کہ پیٹرول کی قیمتیں, ڈیزل کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہے, کہ عوام تکلیف میں ہے, اس کا احساس کرتے ہوئے سی ایم سندھ مراد علی شاہ صاحب نے اور ان کی جو ٹرانسپورٹ کی ٹیم ہے اویس شاہ اور شرجیل محمد صاحب نے مل کے کام کیا اور ایسے ٹرانسپورٹ کا نظام فراہم کیا جو کہ نہ صرف کراچی کے لیے ہو مگر اسی وقت لڑکانوں میں بھی شروع ہوگا اور انشاءاللہ تعالی یہ نظام پورا صوبہ میں پھیلے گا. موقع ملا تو پورا ملک میں پھیلے گا. اور کیا نظام ہے, بڑا آسان کام ہے. ہم بڑے برجز بنانے کے ساتھ وہ بسز کھڑا اس پہ تو نہیں کرتے ہیں. ہم ماڈرن بسز لے کر آ کے اس میں ایئر کنڈیشننگ ہو, اس میں وائی فائی ہو, اس میں دنیا کے سارے کے سارے سہولت ہو اور وہ نارمل روٹ پہ چلے تاکہ عام آدمی اس کا فائدہ لے سکے, گھر پہنچ سکے, مزدوری پہ پہنچ سکے. اور خاص طور پہ جو اس کا پرائس ہو وہ 50 روپیز کا ہو, 50 روپیز سے زیادہ نہ ہو. جتنا بھی اسی بس میں سفر کرنا چاہے تو اسی 50 روپیز کے اندر ہی اندر کر سکتے ہیں. یہ فرق ہوتا ہے کہ جب آپ قائد عوام کا روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ پہ یقین رکھتے ہیں تو چاہے آپ بے نظیر انکم سپورٹ کر رہے ہو, چاہے آپ اپنا ہاسپٹلز بنا رہے ہو, یہاں تک جب آپ اپنا بس کا نظام کھڑا کر رہے ہو تو آپ ضرور اس میں یہ شامل کرتے ہیں, ضرور اس کے مطابق سوچتے ہیں کہ کیا عام آدمی اس کا استعمال کر سکتا ہے, کیا عام آدمی کو اس کا فائدہ ہو سکتا ہے. اور اگر وہ کرائٹیریا میٹ ہو جاتا ہے پھر ہم وہ کام کر کے دکھاتا ہے. ویسے تو بہت کچھ ہے آپ کو سنانے کے لیے کہ کیا کیا کامیابیاں ہیں, بہت کچھ کیا بھی ہے, بہت کچھ حاصل بھی کر چکے ہیں, مگر بہت کچھ باقی کرنا بھی ہے. مل کے انشاءاللہ تعالی جو کام رہتا ہے ہم نے وہ مکمل کرنا ہے. جان لو, جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا, جان لو کہ ملک اگر مشکل میں ہے
تو پیپلز پارٹی کے جیالے بچا سکتے ہیں، اور میں نے کسی کو نہیں دیکھا ہے جس میں وہ صلاحیت ہے، جس میں وہ طاقت ہے، جس میں وہ ویژن ہے۔ اگر غریب کو حق دلوانا ہے، کسان کو، مزدور کو، محنت کش کو، سفید پوش کو، چھوٹا تاجر کو، ہر کسی کو، تو ایک ہی جماعت ہے جس نے تاریخ میں یہ کام کیا ہے اور مستقبل میں بھی کرے گی، وہ پاکستان پیپلز پارٹی۔ اگر دنیا میں پاکستان کا وقار بلند کرنا ہے، دنیا بھر میں پاکستان کا عزت کروانا ہے، دنیا کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنا ہے، تو ماضی میں بھی ایک ہی جماعت نے یہ کام کیا ہے، وہ تھا پیپلز پارٹی۔ آج بھی ایک ہی جماعت یہ صلاحیت رکھتا ہے، ایک ہی جماعت یہ کام کر کے دکھا سکتا ہے، اور وہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی۔ اگر آپ نے دہشت گردوں کو شکست دلوائے، انتہا پسندوں کو شکست دلوائے، تو وہ بھی ماضی میں ایک جماعت نے کر کے دکھایا، اور آنے والے مستقبل میں بھی انشاءاللہ تعالی یہ جماعت کر کے دکھائے گا۔ آج پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ ہم نے پچھلے سال جمہوریت کی بحالی کی تحریک شروع کیا تھا، معاشی انصاف کی تحریک شروع کیا تھا، پاکستان کی دنیا میں عزت بحال کرنے کی تحریک شروع کیا تھا، پاکستان کو انتہا پسندوں اور دہشت گردوں سے پاک کرنے کی تحریک شروع کیا تھا، عوامی مارچ کا آغاز کیا، سلیکٹڈ کا جو عذاب ہے اس سے ہم نے نجات دلانا تھا، مشرف کی باقیات کا بندوبست کرنا تھا، ان سازشوں کو ناکام کروانا تھا۔ یہ تو کٹ پتلی تھا، یہ تو سلیکٹڈ تھا، اصل میں سازش کیا تھا؟ سازش ہمارا آئین کے خلاف تھا، ہم نے اس سازش کو ناکام کروانا تھا۔ سازش ہمارا جمہوریت کے خلاف تھا، ہم نے اس سازش کو ناکام کروانا تھا۔ سازش ہمارا صوبائی خود مختاری اور صوبوں کے حقوق کے خلاف تھا، ہم نے اس سازش کو ناکام کروانا تھا۔ سازش تو ایسا تھا کہ دنیا میں پاکستان کو اکیلا کروانا، ہم نے اس سازش کو ناکام کروانا تھا۔ سازش یہ تھا کہ پاکستان کو معاشی طور پہ کمزور کرنا، ہمارے آنکھوں کے سامنے ملک کا معاشی قتل کروانا، اس سازش کو ہم نے ناکام کروانا تھا۔ ان کے سلیکٹڈ کے ناکامی کی وجہ سے، نالائکی کی وجہ سے پاکستان دنیا میں اکیلا ہوتا جا رہا تھا۔ پاکستان کا جو سٹیٹس ہے، جو پوزیشن ہے، جو مقام ہے، وہ ہمیں نہیں مل رہا تھا۔ پاکستان کو انتہا پسندی اور دہشت گردی سے جوڑا جا رہا تھا۔ ہم اپنے سفیر کم اور انتہا پسند اور دہشت گردوں کا سفیر بن چکے تھے۔ اس حالت میں ہم نہ صرف اپنا دفاع نہیں کر سکتے تھے، پاکستان کا دفاع نہیں کر سکتے تھے، اور سب سے افسوس کی بات، کشمیر کا دفاع نہیں کر سکتے تھے۔ ان دہشت گردوں کو جن کو آپ نے شکست دلوایا، جن کے مقابلہ کے لیے پیپلز پارٹی کے جیالے صف اول کا کردار ادا کر رہے تھے، جن کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمارا شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے شہادت قبول کی، ہمارے عوام نے شہادت قبول کی، ہمارا سیاسی کارکن نے ان دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہوئے شہادت قبول کی، ہمارا بہادر جو پولیس آفیسرز ہیں انہوں نے پختونخوا سے لے کے کراچی تک، کراچی سے لے کے بلوچستان تک شہادتیں قبول کر کے اس فتنہ کا، ان دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے رہے۔ ہمارا فوجی آفیسر، ہمارا سرحدوں سے لے کے ملک بھر میں
انہوں نے شہادتیں قبول کر کے ان دہشت گردوں کو شکست دلوایا. دہشت گردوں کا آپ کو یاد ہے نا, دہشت گردی کا بیک بون ٹوٹ چکا تھا. دہشت گردوں کو وہ لوگ نہیں مل رہے تھے کہ وہ اپنا غلط کام کرے. ان کا مورال ٹوٹ چکا تھا. آپ ضرب عضب پتہ نہیں کتنے آپریشن کر کے جیت چکے تھے, یا آپ کے قید میں تھے یا کسی اور ملک کے قیدی تھے یا کہیں جا کے چھپ رہے تھے, ان میں ہمت نہیں تھا کہ پاکستان کی طرف مالی آنکھ دکھایا جائے. یہ آپ کی جیت تھا. جو کام پورا کا پورا نیٹو اور پورا کا پوری دنیا افغانستان میں نہیں کر سکا, پاکستان کے عوام نے, پاکستان کا فوج نے, پاکستان کے لا انفورسمنٹ نے مل کے وہ کام پاکستان میں کر کے دکھایا. ان دہشت گردوں کا مقابلہ تو ہمارے ٹیچرز نے اسکول میں بیٹھ کے کیا اور وہاں بھی شہادتیں قبول کی. اے پی ایس کے بچوں نے ان کا مقابلہ کر کے شہادت قبول کی. تو آج ہم شہید بی بی کے یوم شہادت میں کرا کر کے سوال پوچھتے ہیں کہ کس نے اس کھلاڑی کو, اس سلیکٹڈ کو, اس ناجائز نالائق کو یہ اجازت دی کہ ان دہشت گردوں اور انتہا پسندوں کے سامنے گھٹنے ٹیکے؟ کس نے ان کو اجازت دی کہ وہ ان کو پیر پکڑ کے مذاکرات شروع کی؟ کس نے صدر پاکستان کو کہا, کس نے عمران کو یہ اجازت دی؟ یہ برداشت ہم نے کیسے کیا کہ آپ سے پوچھے بغیر, پاکستان کے عوام سے پوچھے بغیر, دہشت گردوں کے متاثرین سے, وکٹم سے پوچھے بغیر, کس نے ان کو اجازت دی پارلیمان کے پوچھے بغیر کہ دہشت گردوں کا پاؤں پکڑ کے مذاکرات شروع کرے؟ ان کو کس نے ہمارا قید سے رہا کیا؟ کس نے دہشت گردوں کو پاکستان کے جیل سے نکالا؟ کس نے یہ اجازت دی کہ افغانستان میں جو تھے, جو وہاں سے جیل کے نکل گئے, ان کو بھی دعوت دے, ان کو بھی ادھر یہاں بسنے دے؟ یہ کیسے برداشت ہوا کہ ہمارا فوج کے شہداء نے نارتھ وزیرستان کو, ساؤتھ وزیرستان کو, سابق فاتح کو اپنا لہو سے, اپنا قربانیوں سے, دہشت گردوں سے پاک کیا, انتہا پسندوں سے پاک کیا؟ کس نے اجازت دی کہ دہشت گردی آج ایک بار پھر اپنا سر دکھا رہا ہے؟ کس نے اجازت دی کہ وہ واپس بھی آئے, وہ ہتھیار بھی نہ پھینکے, وہ آپ کا قانون نہ مانے, آپ کا آئین نہ مانے, اپنا دہشت گردی کو دہشت گردی تسلیم نہ کرے, اور ہم ان دہشت گردوں کا مہمان نوازی کرے؟ اس کی وجہ سے جو آپ کی قربانیاں ہیں, جو ہمارا فوج کا, ہمارا پولیس کا قربانیاں ہیں, جس کی وجہ سے پاکستان میں امن قائم ہوا تھا, ایک کرکٹر کو وزیر اعظم بنا کے, ایک نالائق سلیکٹڈ کو ہم پہ مسلط کروا کے, آج ایک بار پھر پاکستان میں دہشت گردی اپنا سر اٹھا رہا ہے. ہمیں, اور میں حکومت وقت میں سے ہوں, اور ان کو بھی انشاءاللہ تعالی ہم سب اس پہ مل پہ غور کریں گے کہ ہمارا جو دہشت گردی کا پالیسی ہے اس پہ ریویو کیسے کیا جا سکتا ہے. ہمیں عمران خان کی جو اپیزمنٹ کا پالیسی تھا دہشت گردوں کے لیے, جو اپیزمنٹ کا پالیسی تھا انتہا پسندوں کے لیے, اس کو چھوڑنا پڑے گا.
पाकिस्तान का रिट कायम करना पड़ेगा। एक बार फिर एक होके इन इंतहा पसंदों, इन दहशतगर्दों का मुकाबला करना पड़ेगा। मुझे पूरा एतमाद है कि पाकिस्तान में वो ताकत है, सलाहियत है, हम इंशाअल्लाह ताला इनको तो शिकस्त दिलवाएंगे, मगर हमें हिसाब चाहिए। हमें हिसाब चाहिए कि ये होने कैसे दिया। ये गुनाह हम एक बार फिर कैसे दोहरा रहे थे। इसका हिसाब, इसका जवाब पाकिस्तान के अवाम को चाहिए, पख्तूनख्वा के अवाम को चाहिए, पंजाब के अवाम को चाहिए, बलूचिस्तान के अवाम को चाहिए, सिंध के अवाम को चाहिए। शोदाए दहशतगर्दी में जो शहीद हुए हैं वो मुतालबा कर रहे हैं कि हमें हिसाब दो, हमें जवाब दो। ये दहशतगर्दी क्यों एक बार फिर अपना सर उठा रहा है। साथियों, जब हमने अपना सफर का आगाज किया, अपना अवामी मार्च का, शहीद बेनज़ीर भुट्टो की 15वीं बरसी गढ़ी खुदा बख्श में पीपल्स पार्टी का जलसा। बीबी शहीद को आपसे छिने हुए 15 साल गुजर चुके हैं। बिलावल भुट्टो का कहना है कि आज भी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के लिए जियाले यहाँ जमा हैं। 15वीं साल बाद भी अवाम सियासी कारकुन और जाले बीबी शहीद को नहीं भूले। शहीद बेनज़ीर भुट्टो को किस गुनाह में शहीद किया गया? बिलावल भुट्टो का कहना है कि क्या बीबी शहीद का गुनाह ये था कि वो मुहिब्बे वतन थी। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो आलमी लीडर थी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कहना है कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पूरी मुस्लिम दुनिया का फ़ख्र थी। उनका मजीद कहना था कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो से हाथ मिलाने के लिए हिलरी क्लिंटन कतार में इंतजार करती थीं। शहीद बेनज़ीर भुट्टो मुस्लिम दुनिया में जाती तो सब बेटी जैसी उनको इज्जत देते। शहीद मजदूरों और किसानों की असल नुमाइंदा और आवाज़ थीं। आमरीत बंदूक की ताकत से आपकी आज़ादी छीनती है। दहशतगर्द खौफ फैलाकर आपके हुकूक सल्ब करना चाहते हैं। बिलावल भुट्टो का मजीद कहना था कि जमहूरियत के लिए हम जद्दोजहद जारी रखेंगे। शहीद बेनज़ीर भुट्टो झूठ की नहीं, सच की सियासत पर यकीन रखती थी। इस मुल्क को हम छोड़ेंगे, जगजहती के साथ सियासत करेंगे। कठपुतलियों की झूठ की सियासत को रद्द करें। लोगों को लड़वाएंगे नहीं, जगजहती के साथ शहीद के नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करेंगे। हमने कोशिश की है कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो के मिशन को लेकर आगे चलें। आमरीत को शिकस्त देकर जमहूरियत को बहाल किया। हमें मिलकर मेहनत करना होगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी का मजीद कहना था कि हमने सूबों को उनका हक दिया। मुशर्रफ और बाकियात का मुकाबला करने के लिए हमेशा जमहूरी हथियार का इस्तेमाल किया। आज हम सब फ़ख्र से कह सकते हैं कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो हैं। आसिफ अली ज़रदारी ने मुशर्रफ को ऐसे निकाला जैसे मक्खी को दूध से निकालते हैं। शहीद बेनज़ीर भुट्टो की 15वीं बरसी गढ़ी खुदाबख्श में जारी है और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी उनसे खिताब कर रहे हैं। उनका कहना है कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो को किस गुनाह में शहीद किया गया? क्या बीबी शहीद का गुनाह ये था कि वो मुहिब्बे वतन थीं? शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो आलमी लीडर थीं। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पूरी मुस्लिम दुनिया का फ़ख्र थीं। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो दिलेर खातून थीं। मोहतरमा ने अपने कारकुनों और साथियों को एक दिन के लिए भी लावारिस नहीं छोड़ा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कहना है कि इस हालत में हम कश्मीर का दिफा नहीं कर सकते थे। उन्होंने कहा कि हम शहादतें कबूल करके इस दहशतगर्दी का मुकाबला करते रहे। हमारी फ़ौजी जवानों ने शहादतें कबूल करके दहशतगर्दों को शिकस्त दी। इनमें हिम्मत नहीं रही थी कि पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखें। APS के बच्चों और असातिज़ा से इनका मुकाबला करके शहादत कबूल की। बिलावल भुट्टो का कहना है कि किसने इस हालत में हम कश्मीर का दिफा नहीं कर सकते। हम शहादतें कबूल करके इस दहशतगर्दी का मुकाबला करते हैं। हमारी फ़ौजी जवानों ने शहादतें कबूल की और दहशतगर्दों को शिकस्त दी। इनमें हिम्मत नहीं रही थी कि पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखें। और इनका मज़ीद कहना था कि APS के बच्चों और असातिज़ा से इनका मुकाबला करके शहादत कबूल की। बिलावल भुट्टो का मजीद कहना था कि ये पहला वज़ीर आज़म है जिसे जमहूरी व आइनी तरीके से निकाला गया।
یہ آصف علی زرداری کا کریڈٹ جو بائیڈن کو دینا چاہ رہے ہیں. آپ کو امریکی صدر نے نہیں، پیپلز پارٹی کے جیالوں نے نکالا. وائٹ ہاؤس کی نہیں، بلاول ہاؤس کی سازش نے آپ کو گھر بھیجا. سلیکٹڈ کو نکالا مگر ان کے سہولت کاروں کو بھی عزت کے ساتھ خدا حافظ کہہ دیا. مشرف ماضی کا حصہ بن چکے ہیں. پیپلز پارٹی آج بھی زندہ ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم نے ماضی میں خدمت کی اور آج بھی کر رہے ہیں. ہم روٹی کپڑا مکان کو اپنا بنیادی نعرہ سمجھ کر آگے چلتے رہیں گے. بے نظیر کی برسی کے موقع پر بلاول بھٹو کا کہنا ہے کہ بہت کچھ حاصل کر چکے ہیں مگر اب بھی بہت کچھ حاصل کرنا ہے. انہوں نے کہا کہ ملک مشکل میں ہتھواس سے صرف پیپلز پارٹی کے جیالے بچا سکتے ہیں. ماضی میں دہشت گردی اور انتہا پسندی کو بھی پیپلز پارٹی نے شکست دی. ان کا مزید کہنا ہے کہ ہم نے پچھلے سال جمہوری اور معاشی انصاف کی تحریک شروع کی تھی. وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف اس وقت اسلام آباد میں شمسی توانائی کی تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. آئیے آپ کو براہ راست لے چلتے ہیں. اس کے بعد سے میری بھی ایک سیشن ہوا تھا منسٹریز کے ساتھ جس میں ان کی کچھ بریفنگ ہوئی تھی. آج کی سر آپ جو اجلاس کر رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ ایک تو آپ کی طرف سے ہائی لائٹ ہو جائے کہ یہ آپ کا ایک پرائرٹی پروگرام ہے. اس کی ٹائم لائنز بہت اسٹرنجنٹ ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ یہ 30 مارچ تک پریفریبلی ہو جائے تاکہ سمر فیول میں بچت ہو سکے گی. اس میں خالی منسٹریز نہیں ہے سر, منسٹریز کی تمام اٹیچڈ آرگنائزیشنز بھی ہیں کنٹری وٹو میں. اور منسٹریز میں سے جو اسلام آباد میں بلڈنگز ہیں ان میں کافی ساری, خاص طور پر سیکریٹریٹ کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی ذمہ داری ہے. اس طرح پاک بلی کی جو بلڈنگز ہیں بلڈنگز کو وہ ادارے کریں گے شور پاک پر سر. اور اس سے ہٹ کے سر جو جگہ ہے رینٹڈ عمارات ہیں ان میں نہیں کیا جائے گا. بلڈنگ کو بریفنگ کر دی گئی تھی. تو آج سر آپ ٹائم لائنز دیں گے جی اور آلٹرنیٹ ڈیولپمنٹ بورڈ ان کو گائیڈ لائنز دیں گے. بہت شکریہ. یہ ہم نے کئی مہینے پہلے یہ ایکسرسائز شروع کی تھی کہ مہنگا ان جو ہم امپورٹ کرتے ہیں اور خاص طور پر رشیا اور یوکرین کی جنگ کے بعد تیل کی قیمتوں نے آسمان سے باتیں کرنی شروع کر دیں اور پاکستان جیسا ترقی پذیر ملک دوسرے ممالک کی طرح ایک بہت بڑے چیلنج کا شکار ہو گیا. یہ جو سال گزرا ہے فائنینشیل ایئر, اس میں ہمیں تقریباً 27 ارب ڈالر کا ایندھن ہمیں امپورٹ کرنا پڑا, گیس اور ایندھن, جو کہ پاکستان جیسے ملک کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے. پھر گیس کا بھی بہت بڑا ایشو سامنے آیا اس جنگ کے نتیجے میں. پھر یورپ کو جو گیس جاتی تھی اس میں خلل آیا اور گیس جو ہے وہ ترقی یافتہ ممالک اس وقت منہ مانگے داموں پہ وہ خرید رہے ہیں اور پاکستان جیسے ملک کے لیے اور بھی مشکلات میں بے پناہ اضافہ ہوا. اس وقت بغیر کسی تفصیل میں جائے بغیر میں یہ کہے بغیر نہیں رہ سکتا اور گیس تقریباً $2-3 پر یونٹ مل رہا تھا اس وقت. جس مجرمانہ غفلت سے ہم نے کام لیا آج پوری قوم بھگت رہی ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ میاں نواز شریف کے زمانے میں شاہد عباسی صاحب پیٹرولیم منسٹر تھے, انہوں نے قطر کے ساتھ گیس کا بڑا اچھا معاہدہ کیا تھا. 15 سال 15 ایئرس تھا, 15 سال پر محیط تھا اور وہ تقریباً $13 $13.2 پر یونٹ اس کی قیمت تھی. اس کے بعد ایک اور معاہدہ ہوا جو
سابق سپہ سالار خود گئے تھے، جو میں نے اخبار میں خبر پڑھی تھی، اور وہ بھی 10 سال کا وہ معاہدہ تھا، اور شاید وہ $10 پہ تھا یا $11 پہ تھا. اور جب کووڈ کی نتیجے میں مارکیٹ بالکل، یعنی لوگ مفت بھی لینے کو تیار نہیں تھے، اس وقت کی حکومت نے، جس طرح میں نے کہا کہ بہت تساہل بلکہ مجرمانہ غفلت سے کام لیا، اور آج صورتحال یہ ہے کہ گیس اویلیبل نہیں ہے اور تیل آسمانوں سے باتیں کر رہا ہے. شاہد عباسی صاحب کی کمیٹی نے بڑی ارک ریزی کے ساتھ ایک منصوبہ بنایا پچھلے چند مہینوں میں کہ ہم یعنی لائٹننگ سپیڈ پر ہم سولر کی طرف اور رینیوبلز کی طرف بڑھیں، تاکہ پاکستان کے اوپر جو ہمارا امپورٹ بل $27 ارب کا ہے، وہ اگر ہم شمسی توانائی کی طرف جائیں گے، یعنی ہوا کے ذریعے بجلی بنائیں گے، اور ہمارے جو پن بجلی کے جو منصوبے چل رہے ہیں، وہ بھی میاں نواز شریف زمانے میں جو بھاشا ڈیم کی زمین خریدی گئی $100 ارب کے اوپر، اس طرح داسو ڈیم کے اوپر بھی اسی زمانے میں کام شروع ہوا. اس کے اوپر کام جاری ہے، اس کو اب مزید تیز کرنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے، لیکن دیز آر لانگ ٹرم میجرز. یہ 6-7 سال میں کم از کم یہ بہت بڑے منصوبے ہیں، آبی ذخائر کے اور پن بجلی کے. اس کے اوپر کروڑوں روپے چاہیے، جس کے اوپر ہم جو بھی ہماری بساط ہم پوری کوشش کر رہے ہیں، لیکن 6-7 سال میں جا کے یہ میچور ہوں گے. اس کے لیے جو 10,000 میگا واٹ کا جو ہم نے سولرائزیشن کا جو منصوبہ بنایا ہے، اس کی شروعات ہو چکی ہیں. وہ بڑی آپ سب نے، تمام متعلقہ محکموں نے، پاور نے، پیٹرولیم نے، اور دوسرے جو بھی درجہ بدرجہ جو محکمے ہیں، انہوں نے اپنی پوری طرح کنٹریبیوشن کی. اور شاہد عباسی صاحب نے یہ 10,000 میگا واٹ کی پالیسی کا آج سے 2 مہینے پہلے، 2.5 مہینے پہلے اس کا اعلان کیا، اور اس کے اوپر اب الحمدللہ کام شروع ہو چکا ہے. لیکن مشکلات کیا ہیں وہ میں بڑی مختصر انداز میں، لیکن ان اے ویری اسٹریٹ فارورڈ مینر بتانا چاہتا ہوں. سی پیک کے تحت جو منصوبے لگے، جو کول بیس پاور پروجیکٹس ہوں یا پن بجلی کے پروجیکٹ ہیں، کروٹ ہے اور اس طرح کے دوسرے، اور بجلی کے جو کوئلے کی بنیاد پر، چاہے وہ پورٹ قاسم ہے، سائی وال ہے، اور دوسرے منصوبے جو لگائے گئے، اس وقت تو 2015 میں آپ جانتے ہیں 14 میں 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی، اور ہمارے جو سرسبز کھیت وہ پیلے ہو گئے، اور صنعتوں کی چمنیوں سے دھواں نکلنا بند ہو گیا تھا، اور ہماری ایکسپورٹس ختم ہو گئی تھی. لیکن قوم نے ہمت نہیں ہاری، اور میاں نواز شریف کی حکومت نے نہ صرف سی پیک کے تحت بلکہ خود پاکستان کے اپنے محدود وسائل کے ذریعے LNG پلانٹس لگا کر 20 گھنٹے کی لوڈنگ کو 2018 تک ختم کر دیا. الیکشن سے پہلے ایک بہت بڑی اچیومنٹ تھی. It was not a small achievement. It was, I think, one of the finest hour in Pakistan's history. اور اس میں یقیناً تمام پیٹرولیم نے، پاور نے، سب نے مل کے، خزانہ نے اپنا حصہ ڈالا، اور اس طرح قوم کو توانا کیا. مگر آج جو بھی کہہ لیں، اور میں یہ دوش کسی ایک حکومت کو نہیں دے رہا، یہ تسلسل ہے مختلف حکومتوں کا، جس میں ڈکٹیٹرشپ بھی شامل ہے، اس میں پولیٹیکل گورنمنٹ شامل ہیں، کہ چونکہ ہم نے ان 15-20 سالوں میں ریفارمز نہیں کی،
اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج سرکولر ڈیٹ جو ہے، یعنی جو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بجلی آپ مہنگی بناتے ہیں، اور آگے ظاہر ہے کہ جو صارف جو ہے، خاص طور پر جو غریب آدمی، عام آدمی، لوور مڈل کلاس، ان کو آپ بجلی جو آپ کی لاگت ہے اس سے کم دیتے ہیں. اور اس میں یقیناً بجلی چوری ہے، اس میں ٹرانسمیشن لاسز بھی شامل ہیں، اور اس میں اور دوسرے بلنگ کے ایشوز ہیں. اس میں بعض جگہوں پر بجلی استعمال ہوتی ہے، ایک دھیلا نہیں دیا جاتا. تو یہ سارے کے سارا مل کر ایک میگا چیلنج بن چکا ہے. اور یہ جو اب بجلی کی مد میں جو ہمارا جو سرکولر ڈیٹ جو ہے، یہ ٹریلینز آف روپیز کا ازدہا بن چکا ہے. ایز اے اسپیک 2.5 ٹریلین روپیز، تقریباً 2500 ارب روپے، 2500 ارب روپے. یعنی اندازہ کر لیں کہ 2500 ارب روپے پاکستان کا جو فیڈرل جو پی ایس ڈی پی ہے وہ 700 ارب ہے. اور یہ جو آپ کا جو سرکولر ڈیٹ ہے یہ اس سے 4 گنا زیادہ ہے. اسی طرح گیس کا بھی اب سرکولر ڈیٹ بننا شروع ہو گیا، اس کی بھی اچھی خاصی اماؤنٹ ہے. تو یہ کیوں ایسا ہوا؟ یہ یقیناً یہ بدترین غفلت ہے، لیک آف رسپانسبلٹی ہے. اور یہ 25-30 سال کا یہ آہستہ آہستہ بڑھ کے آج یہ پہاڑ بن گیا ہے. اور یہ میں نے جس طرح کہا کہ اس میں سب شامل ہیں، تمام حکومتیں جنہوں نے سرکولر ڈیٹ میں حصہ ڈالا ہے اور ریفارمز نہیں کی. اینڈ دس اسپینز اوور ایٹ لیسٹ دا لاسٹ 3 decades. اور اس حمام میں سب ننگے ہیں. اس کو ریفارم کرنی ہے، اس کو کس طرح کرنا ہے. یقیناً یہ وقت کی شدید ترین ضرورت ہے، اور اولین فرصت میں ہمیں یہ کام کرنا ہوگا. لیکن یقیناً ایک ایسی حکومت جو جس کو مارز وجود میں آئے ہوئے صرف 8 ماہ ہوئے ہیں، وہ 30 سال کا یہ جو ایک پہاڑ نما جو ملبہ ہے اس کو تو ختم نہیں کیا جا سکتا. لیکن اگر آج شروعات کریں گے تو آہستہ آہستہ ہم اپنی منزل تک پہنچیں گے. اس کے لیے ہمیں بالکل ایک وقت درکار ہے، اور اس کے لیے ہمیں کمٹمنٹ کے ساتھ کام کرنا ہوگا. لیکن میں اصل موضوع کی طرف واپس آتا ہوں. یہ میں نے باتیں بتانی اس لیے ضروری سمجھی کہ پہلے سے بھی بہتر ہے. ہم ایسے کام کرنا چاہتے ہیں، ہم ایسے کام کرنا چاہتے ہیں کہ ہم سیلاب کے متاثرین، چاہے وہ سندھ میں ہو، بلوچستان میں ہو، پنجاب میں ہو، پورا ملک میں ہو، کہ ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑے کیے جائیں. اگر وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جاتے ہیں تو پورا ملک کا معیشت اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے گا. ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس ڈیولپمنٹ کے بعد، اس انویسٹمنٹ کے بعد آپ کا مستقبل بہتر ہو، آپ معاشی طور پہ مزید طاقتور بنیں، اور آپ کے بچے کا زندگی آپ کا زندگی سے بہتر ہو، ان کا مستقبل روشن ہو. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. ہم ورلڈ بینک سے قرض لے رہے ہیں کہ یہ جتنے بھی سندھ بھر میں گھر تباہ ہوئے، گھر کو کہیں نقصان ہوا، کہ مکمل طور پہ تباہ ہوا، ان کے لیے ہم ورلڈ بینک کا قرض سے ایک حصہ ہم کیش دیں گے، پیسہ دیں گے، تاکہ اس پیسہ کے ساتھ وہ تھوڑا بہت اپنا جو گھر ہے، جو بھی سیلاب متاثرین ہے، اگر ان کا گھر کا نقصان ہوا، وہ اپنا گھر کا تعمیر نو کر سکیں. ہم ساتھ ساتھ ایک بلا سود قرضہ دیں گے، تاکہ اگر وہ مزید کام کرنا چاہے اپنے گھر کو تعمیر کرنے کے لیے یا جو بھی، وہ بلا سود قرضہ بھی موجود ہو. مگر سب سے بڑھ کر سندھ بھر میں جن کا
घर को नुकसान हुआ, घर तबाह हुआ, उनका तो कच्चा घर तो है मगर वो उस घर के मालिक नहीं है, उस जमीन का मालिक नहीं है। तो मैंने सीएम सिंध से कहा है और चीफ मिनिस्टर सिंध इस बात पे कायल है कि ये अब हमारा मौका है, हमारा बारी है कि हम अपना लैंड रिफॉर्म्स करें और इंशाअल्लाह ताला हम ना सिर्फ पैसा देंगे ताकि घर तामीर हो, ना सिर्फ लोन देके कर्ज देंगे बिला सूद कर्ज ताकि आप अपना घर तामीर हो, लेकिन अगर वो घर कच्ची आबादी में है, घोटाबाद में है और वो जमीन सूबाई हुकूमत का है, वफाकी हुकूमत का है, इस सिलसिला के बाद वो हुकूमत का जमीन नहीं रहेगा, वो आपका जमीन रहेगा इंशाअल्लाह ताला। हम सैलाब मुतासरीन को हक मलकियत दिलवाएंगे, अपनी जमीन का, अपना घर का मालिक बनाएंगे और रातों रात इंशाअल्लाह ताला रातों रात आपका जो मुआशी कुव्वत है उसमें इजाफा हुआ। रातों रात ये जो स्कीम हम करेंगे, हम घर के औरतों को उस जमीन का मालिक बनाएंगे और जब ये हम काम करेंगे तो रातों रात तो आपका मुआशी कुव्वत में इजाफा होगा, मुआशी ताकत में इजाफा होगा, साथ साथ हमारा शहीद बीबी का नजरिया के मुताबिक औरतों का एम्पावरमेंट होगा। मगर सबसे भरकर अब ये एहसासा आपका एहसासा है, नस्लें से लोग इसी जमीन पे जी रहे हैं, उनके आने वाले नस्लें भी इसी जमीन पे जिएंगे। ना हुकूमत का काम का है, ना वफाक का, ना सूबा का काम का है, ये आपके घर है। अगर कुदरत की तरफ से इतना बड़ा कुदरती आफत आया है तो हम पे फर्ज है, पाकिस्तान के पे फर्ज है कि हम सोचें कि हम आपके लिए क्या कर सकते हैं। और मेरा ज़हन में यही ख्याल आया कि जो आपका असासा है वो आपका बने, वो आपका ऐसा एक असासा बनेगा कि अगर आपने मजीद बिजनेस करना है, आपने मजीद आपका ज़राअत है और आपने कोई कर्ज लेना है तो एक असासा होगा जिसके अगेंस्ट आप कर्ज ले सकते हैं। वो आपका क्या कहते हैं, कुव्वत खरीद या आपका बाइंग पावर में इजाफा होगा, आपका मुआशी जो स्टैंडिंग है उसमें इजाफा होगा। अगर आप नहीं चाहते और बस अपना घर, अपना असासा पास रखना चाहते हो ताकि आप आने वाले नस्ल को ये असासा दे सकते हैं, तो इस असासा में जो कीमत है उसका इजाफा होता रहेगा। आपके बच्चे या उनके आने वाले नस्ल अगर चाहे या ज़रूरत पड़े उनको, वो कोई कर्ज ले सकते हैं या वो बेच सकते हैं और इससे पैसा कमा सकते हैं। और इस इंशाल्लाह इनकलाबी स्टेप से हम ना सिर्फ सैलाब का हल निकालेंगे मगर गुर्बत का मुकाबला करेंगे, महंगाई का मुकाबला करेंगे, हमारा शहीदों का फ़लसफ़ा पे चलते हुए पाकिस्तान के अवाम के काम आएंगे। और इसी सिलसिले में इंशाअल्लाह ताला जब मौका मिले, जब मुनासिब हो, तो इसी वर्ल्ड बैंक का जो प्रोग्राम है और आगे जाके जो प्रोग्राम्स बनते हैं उसके मुताबिक हम ख़ास तौर पे ज़राअत पे गुर्बत का मुकाबला करने के लिए बहुत से ऐसे प्रोग्राम्स लेकर आ रहे हैं जिससे हम प्रायोरिटी से लाभ मुतासरीन को देंगे, मगर साथ साथ ऐसे सूरत हाल बनाएंगे कि हर एक सैलाब मुतासरीन कह सकेंगे कि सैलाब आने से पहले मेरा मुआशी हालात तो ऐसे थे, मगर अब सैलाब जाने के बाद और हुकूमत सिंध और हुकूमत पाकिस्तान के मदद के बाद मैं मुआशी तौर पे उस दिन से बेहतर हूँ जब से ये सिलसिला शुरू हुआ। तो बाकी काफ़ी मुआशी मुश्किलात हैं, मगर हम पुरुमीद हैं कि माजी में भी वज़ीर आज़म साहब और उसकी जो फाइनेंशियल टीम है उन्होंने मुल्क को मुआशी मुश्किलात से निकाला, डिफ़ॉल्ट से बचाया, और आगे जाके भी जो भी मुआशी मुश्किलात होंगे वो भी वज़ीर आज़म की मुआशी टीम संभालेंगे ज़रूर। ये बात तो तय है कि वो आदमी जो इस मुआशी बहरान का ज़िम्मेदार है, वो सिलेक्टेड, जिसका
یہ جو ہمارا معیشت پہ خودکش حملہ کیا تھا، جس نے مہنگائی کا یہ سستی بجلی ہم مہیا کریں، ہم اپنے وسائل جو ہیں ان کو کنزرو کریں، بچتے کریں، اور کنزرویشن کے جو اقدامات ہیں وہ اٹھائیں. وہ انشاءاللہ کل ہم کیبنٹ میں لے کے آئیں گے. وہ ایک علیحدہ وہ ہے، وہ میں یہاں پر بات نہیں کرنا چاہتا، وگرنہ پھر یہ معاملہ فوکس نہیں ہوگا، پھر ذرا کنفیوز ہوئے گا، اس میں اور بھی پھر جہتیں آ جائیں گی. جمہوریت کا بحالی کے لیے ہم نکلے تھے. آپ کی محنت کی وجہ سے، آپ کی جد و جہد کی وجہ سے ہم کامیاب تھے. ہم جیت چکے ہیں اور ایک قسم کا جمہوریت کی فضا میں اس سمت کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں. لیکن عمران کا جانے کے علاوہ، اس وزیر اعظم کو نکالنے کے علاوہ آپ کا ایک اور بڑا کامیابی ہے. وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اس ملک کا سپہ سالار وردی میں کھڑا ہو کے تقریر کرتا ہے اور مانتا ہے کہ سیاست میں مداخلت ہوتا تھا، اور یہ پورا ادارہ فیصلہ کرتا ہے، توبہ کرتے ہیں کہ وہ سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے. یہ جمہوریت کا انتقام ہوتا ہے. یہ جیالو کی جد و جہد کا نتیجہ ہے. یہ 3 نسلوں کا سفر ہے. یہ جیے بھٹو کا نعرہ کا فتح ہے. یہ بی بی شہید کا جمہوری انتقام ہے. یہ قائد عوام کا جمہوری انتقام ہے. اور اب میرے اوپر فرض ہے، آپ کے اوپر فرض ہے کہ یہ جو وعدہ ملک اور قوم کے ساتھ کیا گیا کہ ادارے غیر سیاسی ہوں گے، سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے، آئین کے پابند ہوں گے، اپنے دائرے میں رہ کے کام کریں گے، اب ہم نے یہ انشور کرنا ہے کہ یہ وعدہ پورا ہوتا ہے. اسی وعدہ کے مطابق، اسی بات کے مطابق یہ ادارہ چلتا ہے. اس لیے اگر ہمارا اسٹیبلشمنٹ بھی اسی عزم کے ساتھ آگے بڑھتا ہے تو پاکستان کا ترقی کوئی نہیں روک سکتا. اگر ہر ادارہ اپنا اپنا کام کرے گا تو یہ نہ صرف آپ کی جیت ہے، یہ پورے پاکستان کی جیت ہے. مگر مشرف کے باقیات کے لیے، سلیکٹڈ کے لیے، یہ ان کی سیاست کی قیامت کا نشانی ہے. اس اعلان کے بعد مشرف کے باقیات اور یہ سلیکٹڈ لوگ سیاسی یتیم بن چکے ہیں. یہی تو وجہ ہے کہ بنی گالہ سے چیخیں نکل رہے ہیں. یہی تو وجہ ہے کہ گھراؤ جلاؤ کا سیاست کیا جا رہا ہے. یہی تو وجہ ہے کہ کبھی جی ٹی روڈ پہ پھرتے ہیں، پھر اسلام آباد پہنچنے سے پہلے ڈر کے واپس بھاگ جاتے ہیں. یہی تو وجہ ہے کہ چپ چپ کے ویڈیو تقریر کرتے ہیں. ہمارے قائد شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے لیے بھی یہ تھا آپشن، مگر شہید بی بی دلیر لیڈر تھی. آمروں کی کوششوں کے باوجود، دہشت گردوں کی کوششوں کے باوجود وہ اپنا کام کرتی رہی. یہ بزدل تو بنی گالہ میں بھی چپ کیا، مگر اپنا سازشیں جاری رکھے گا. اس کا ہر کوشش یہ ہوگا کہ فوج کو سیاست میں دکھیلا جائے. کھلم کھلا آرٹیکل 6 کا خلاف ورزی کیا جا رہا ہے. جلسوں میں، پریس کانفرنسز میں وہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آئین توڑو، آئے عمران کا مدد کرو. آئین توڑو، آئے عمران کا انگلی پکڑو. آئین توڑو، آئے عمران کا ناپی چینج کرو. انشاءاللہ تعالی ہر غیر جمہوری سازش کو آپ نے ناکام کروایا، یہ غیر جمہوری سازش بھی آپ ہی ناکام کروائیں گے. ان کا یہ کوشش ہے کہ ہمارا اسٹیبلشمنٹ کو ورگلایا جائے،
इनका ये कोशिश है कि दबाव डाला जाए, ऐसा माहौल पैदा हो कि एक बार फिर मेरा अजीम हमवतनों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर साजिश का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। इस कठपुतली का हमेशा के लिए बंदोबस्त करने के लिए तैयार है। उसका हमारे एक आखिरी उसके लिए वार्निंग है, आखिरी वार्निंग है कि आए वापस पार्लियामान में, बैठो अपना कुर्सी पे, आए पार्लियामान में, आए अपने आप को लीडर कहते हो, सियासतदान कहते हो, जमहूरी पसंद मानते हो, तो आए पार्लियामान में बैठे अपना काम करें। हमने 4 साल आपको ऑपोजिशन में भुगता, तो अपना काम करते हुए ऑपोजिशन के बेंचेस में भुगता। तूने पहले दिन से नखरे करने शुरू कर दिए, बाहर रोना करना शुरू कर दिया, इस फलसफे के मुताबिक चल रहे हो कि आपको नहीं खेलने दिया तो आप किसी और को नहीं खेलने देंगे। इसमें नुकसान अगर हो रहा है तो अवाम का नुकसान हो रहा है, अगर इसमें एक नुकसान हो रहा है तो आपकी हरकतों की वजह से पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है। आपके पास आखिरी वार्निंग है, आए पार्लियामान में बैठो, आए पार्लियामान का हिस्सा बनो। यू आर अ स्ट्रेंजर टू द हाउस। आप आए, हाउस में आए, फिर हुकूमत, फिर सियासी जमातों आपसे बात कर सकेंगे। सरकों के फिरके तलदम तंजीम के साथ कलदम तंजीमों से हम बात नहीं करते। आए पार्लियामान का हिस्सा बने, वहां अपना किरदार अदा करे, और आए हम मुकाबला करते हैं इलेक्शंस। आए अब रिफॉर्म्स की बात करें, आए साफ शफाफ इलेक्शंस के रिफॉर्म्स के लिए अपना हिस्सा डालो, नैब रिफॉर्म का आप अपना हिस्सा डालो। मैं नहीं चाहता हूं कि आपके साथ वही हो, मैं नहीं चाहता हूं कि वो साबिक खातून अव्वल के साथ आपके बच्चे फिरे और आप किसी जेल में बंद हो। मैं नहीं चाहता हूं कि आपके खिलाफ भी नैब इस्तेमाल हो। मैं नहीं चाहता हूं कि किसी के पास ये बहाना हो कि वो धांधली के। आप आए, ऑपोजिशन का काम करें, आए तरमीम में आप अपना हिस्सा डालें, और हर चीज पे बात हो सकता है। नखरे करेंगे, साजिशें करेंगे, आर्टिकल 6 के हरकत में शामिल होंगे, तो फिर हम जानते हैं कि आपका बंदोबस्त कैसे किया जाता है। आपके साथ तो कुछ हुआ ही नहीं है, अभी से रो रहे हो, अभी तक आपके साथ कुछ हुआ नहीं है। आपने मियां साहब की बेटी को उनके आंखों के सामने गिरफ्तार किया, अपने सदर जरदारी को तो छोड़े, सदर जरदारी की बहन को भी गिरफ्तार किया। आपका भी बहन है, आपका भी बेटी है, आपका भी खातून अव्वल ये मौजूद है। अभी तक किसी ने उनको नहीं छेड़ा। इसलिए हम तो सियासी इंतकाम में यकीन नहीं रखते, ना ही हम सियासी इंतकाम कर सकते हैं। मगर अगर आप जमहूरियत का हिस्सा नहीं बनेंगे, अगर आप जमहूरी किरदार नहीं अपनाएंगे, पार्लियामान में अपना किरदार नहीं अदा करेंगे, फिर जिन्होंने ये काम करना है हम उनको नहीं रोक सकते। और आपके साथ जो होगा आप तो बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। सदर जरदारी तो 11 साल जेल में बर्दाश्त करके हंस के निकलते हैं, ऐसे विक्ट्री। ये जो कारकुन है, ये जनरल जिया उल हक क्या तशद्दुद बर्दाश्त नहीं की, कोरे खाए, फांसियां चढ़े, जिए भुट्टो के नारे लगाते हुए। आपके जो गर्मी में खराब होने वाले कारकुन है ना, वो बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे जो आपके साथ होगा। हमने हर वो तकलीफ उठाया है ताकि आने वाले नस्लों को नहीं उठाना पड़े। आज भी हम चाहते हैं कि हमारा जो मुखालिफ है उनको भी ये मुश्किल ना देखना पड़े। लेकिन इस निज़ाम को चलाने के लिए, इस मुल्क को चलाने के लिए हमें सब
अपना हिस्सा डालना पड़ेगा, अपना किरदार अदा करना पड़ेगा, अपना ज़ात को नहीं अवाम को तरजीह देना पड़ेगा। और मैं यकीन रखता हूँ कि जब अवाम को मौका दिया जाएगा तो अवाम आपको भी पहचानते हैं और हमें भी पहचानते हैं। अवाम जानते हैं कि 4 साल में इस मुल्क के साथ क्या मजाक किया गया, और अवाम जानते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो जमात है जो मुआशी मुश्किलात से निकाल सकते हैं, जो खारजा सतह पे मुश्किलात है वो निकाल सकते हैं, वो उससे निकाल सकते हैं, और इस मुल्क को भी हम चला सकते हैं। पाकिस्तान के अवाम जानते हैं कि जब आपके दौर था तो पाकिस्तान पूरी दुनिया में आइसोलेटेड था। अवाम जानते हैं कि आप किसी को जवाब भी नहीं दे सकते थे। अब अवाम जानते हैं कि जब ये जिम्मेदारी हमारे हाथ में है तो चाहे हम वो अक़वाम मुत्तहिदा में जाए या अमेरिका में जाए या चीन में जाए, हम सर बुलंद करके आंखों में आंखें डाल के पाकिस्तान का तर्जुमानी करते हैं। आपके दौर में जब भारत पाकिस्तान पे हमला करता था, ज़ुबानी वार करता था, तो आए बाएं आप देखते थे। आपके दौर में जब कश्मीर का मामला उठा तो मुझे आज तक याद है कि आप पार्लियामान पे उठ के आपने कहा, मैं क्या करूं। अब जब एक नौजवान वज़ीर ख़ारजा है तो मैं यूनाइटेड नेशंस में जाके भारत को जवाब भी दे सकता हूं, मोदी को जवाब दे सकता हूं, मोदी को बेनकाब कर सकता हूं। दहशतगर्दों के नहीं, दहशतगर्दी के जो शहीद हैं उनका नुमाइंदगी करता हूं। और इंशाअल्लाह ताला जो आने वाले वक्त है वो नौजवानों का वक्त है। जो आने वाले दिन है ये तो नौजवान बिलावल भुट्टो जरदारी कह रहे थे कि एक नालायक सिलेक्टेड क्रिकेटर को हम सब पर मुसल्लत कर दिया गया। उनका मज़ीद कहना था कि आज एक बार फिर पाकिस्तान में दहशतगर्दी सर उठा रही है। हमें एक बार फिर एक होकर दहशतगर्दों का मुकाबला करना पड़ेगा। बिलावल भुट्टो का कहना था कि इमरान खान की वजह से पाकिस्तान की मईशत को पहली बार डिफ़ॉल्ट का ख़तरा था। बिलावल भुट्टो का कहना था कि वज़ीर आज़म और उनके मईशी टीम ने मुल्क को दिवालिया होने से बचाया। मईशी तौर पर बहुत बड़े सानिया को रोका गया। सैलाब हमारे लिए क़यामत से पहले क़यामत था। मानसून शुरू हुआ तो महीनों चलता रहा, रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। आपको बराह रास्त इस्लामाबाद लिए चलते हैं जहां वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ऐसे तकरीब से खिताब कर रहे हैं। वो आप जो प्रोसेस हैं मुकम्मल करके देंगे इनको AEDB अल्टरनेटिव एनर्जी डिपार्टमेंट तो बोर्ड इसको आप देंगे ताकि फिर वो आगे फौरी तौर पर उसकी प्रोक्योरमेंट करें। ये आज की मीटिंग का खुलासा है। मैं आप सबसे उम्मीद करता हूँ इससे क्या होगा, 3 चीज़ें होंगी। ये बताया जाता है कि बॉल पार्क फिगर ये है कि 300 मेगावाट से लेकर 400-500 मेगावाट ये अपना शमसी तवानाई से ये तमाम फेडरल गवर्नमेंट के जो मिनिस्ट्रीज जो हैं, इदारे हैं सूबों में जहाँ जहाँ आपके हैं, वो इतनी शायद बिजली के मंसूबे शमसी तवाने से इंस्टॉल होंगे। अगर 300 है लेट से तो उतनी हद तक आपकी जो इंपोर्ट बिल है तेल का और गैस का वो कम हो जाएगा। वो कितने $100 मिलियन साल का क्वेश्चन ऑफ कैलकुलेशन, एक डॉलर इस वक्त कीमती है, एक डॉलर। तो वो आपकी जो बचत है वो एक कौमी बचत होगी। आपकी इंपोर्ट उससे आपकी बचेगी तेल उतना अगर लेट से इसको 300 मेगावाट या 500 मेगावाट इन बिल्डिंग में खर्च होता है, महंगी तरीन बिजली जो महंगे तरीन तेल और गैस से बनती है, उतनी बिजली अगर शमसी तवानाई से बनेगी तो ये पाकिस्तान का
اتنا بڑا فائدہ ہوگا اور آپ کی بہت بڑی قومی خدمت ہوگی. And I want to mention it here without any kind of hesitation کہ جس منسٹری کا سب سے شاندار سپیڈ اور ریکارڈ ہوگا, I will ensure that that minister and that secretary and their colleagues would be given public recognition inshallah کہ بھی انہوں نے قوم کی بہت بڑی خدمت کی ہے, سب سے آگے ریس میں یہ ہیں. اس کو ہم سلام کرتے ہیں, ان کو ہم تغمہ دیں گے. اس طرح سیکنڈ تھرڈ اور بھی ہم سرٹیفکیٹس بھی دیں گے تاکہ ایک جستجو پیدا ہو, ایک قومی یکجہتی کے ساتھ اور ایک کمٹمنٹ کے ساتھ آپ اس دوڑ میں آئیں. تو اسی طرح جب تیل کی بچت ہوگی اتنے میگا واٹ, جس طرح میں نے کہا کہ ایک اندازہ ہے کہ 300 سے لے کے 500 میگا واٹ تک کی بجلی جو ہے یہ استعمال ہوگی ان وفاقی بلڈنگز اور اداروں میں اور منسٹریز میں. سستی بجلی پیدا ہوگی. مجھے نہیں پتا کہ وہ جب بڈز آئیں گی تو وہ کیا وہ ٹیرف آئے گا, لیکن دنیا میں اس وقت 3 سینٹ سے کتنا ہے, 3-3.5 سینٹس اپنا بنتی ہے اس کو پر یونٹ اپنا شمسی توانائی سے جو بجلی پیدا ہوتی, جو 2000 میں نے جس طرح بتایا 10-11 میں نیپرا کا 17 تھا اور ہم نے سستا لگا کے اس کو 13 پہ لے کے آئے. آج وہی بجلی 3.5-4 سینٹس پہ یا 3-3.5 سینٹس پہ ہے. اگر اس کو آپ اپنے روپوں میں اس کو آپ کنورٹ کریں تو کتنا, یہ 8 روپے. کہاں 8 روپے اور کہاں یہ بجلی کس بھاؤ پہ بیچ رہے ہیں بھائی؟ 34 روپے آپ کے محکموں کو ملتی. میں کہتا ہوں 8 روپے چھوڑے 10 روپے لگا لیں اوور ہیڈ لگا کے بھی, یا کاسٹ اوور رنس انشاءاللہ نہیں ہوں گی, تو کہاں 8 روپے 10 روپے, کہاں 34 روپے جو آپ پے کر رہے ہیں اس اپنا مہنگی ترین بجلی. اور پھر آپ امپورٹ کرتے ہیں تیل اور ڈالر اس کے اوپر ہمارے رکھتے, یہ دل میں اپنا تیر چپتے ہیں تیر. تو اس بچت کو اپنا میٹیریلائز کرنا یہ آپ کا قومی فریضہ ہے, مجھ سمیت آپ سب کا جو اس ہال میں بیٹھے ہیں اور جو اس ہال میں نہیں بیٹھے. ایک ہمارا قومی فریضہ ہے, ملی فریضہ ہے, سیاسی فریضہ ہے اور مذہبی فریضہ ہے کہ ہم اس قوم کو ہم قائد کے افکار کی طرف لے کے چلیں. تو یہ اس کی بنیاد ہے, یہ اس کے یہ اس کے سٹیپس ہیں اس طرف. تو مجھے آپ سے بھرپور امید ہے انشاءاللہ کہ آپ اس عظیم منصوبے میں آپ پورا حصہ ڈالیں گے اینڈ یو ول ون دا ریس انشاءاللہ تھرو یور پرسنل ایفرٹس. اینڈ یہ باقاعدہ ایک اسپرنٹ ہے, اسپرنٹ, اور اٹس جیسا وہ کہتے ہیں کہ 3 منٹ 2 منٹ, تو اٹس 2 months 3 months کی اسپرنٹ ہے. آپ نے اس کو جیتنا ہے, پاکستان کو آپ نے جتوانا ہے. میں روس اور یوکرین کی جنگ کے بعد تیل کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئیں. جنگ کی وجہ سے عالمی سطح پر گیس کا بحران پیدا ہوا. مہنگے ایندھن کی وجہ سے معاشی مسائل درپیش ہیں. یہ کہنا ہے وزیر اعظم شہباز شریف کا, جو کہ اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کر رہے ہیں.